नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन क़द्र हुस्निही व जमालिही व जूदिही व कमालिही व बिर्रिही व नवालिही व अला आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। फ़इन्न मअल उसरि युस्रन इन्न मअल उसरि युस्रा। बस तकलीफ़ के बाद आसानी है और बेशक हर तकलीफ़ के बाद आसानी है। युसरन तकलीफ़ के बाद दो आसानियों का ज़िक्र फरमाया, यानी तकलीफ़ अगर एक आती है तो उस तरह तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू उसके बदले दो आसानियाँ अता फरमाता है। इंशाअल्लाह इस जहान में भी आसानी अता फरमाएगा और आखिरत में इंशाअल्लाह आखिरत की आसानी तो बहुत बढ़िया आसानियों में से है, वो हमेशा के लिए आसानियाँ अता फरमाएगा। आमीन। अल्लाह ताला जल्ला शानुहु हम सब को वो आसानियाँ अता फरमाए और जन्नत में अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस अता फरमाए और अल्लाह ताला जल्ला शानुहु जन्नत में अपने दीदार से भी मुशर्रफ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ से वापसी पर नहला के मुकाम पर रात बसर फरमाई। सुबह की नमाज अदा फरमाने के बाद आप अल्लाह ताला जल्ला शानहू के हजूर में तलावत में मशगूल थे कि नसीबैन के जिन्नों का एक गिरोह वहाँ से गुज़रा। उन्होंने जब तलावत कलाम पाक की दिलकश आवाज़ सुनी तो उसको सुनने के लिए ठहर गए और उसे बगौर सुनने लगे। कितनी ही प्यारी वो आपकी आवाज़ होगी, कितने खुशकिस्मत वो लोग होंगे जो इसको सुनते होंगे, कितनी खुशकिस्मत वो वादियाँ वो दौर दीवार होंगे जो इसको सुनते होंगे। या अल्लाह हमें भी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे लबों के सदक़े में आपकी वो आवाज़ सुनवा दे ताकि हमारे दोनों जहानों में बख्त बेदार हो जाएं। कितने खुशकिस्मत वो ज़र्रे होंगे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव को चूमते होंगे। अल्लाह ताला जल्ला शानहू कुरान पाक में सूरत जिन में फरमाते हैं, वसरफ़ना इलैका नफ़रुम मिनल जिन्नि यस्तमिऊन अल कुरान फलम्मा हदरू कालू अनसितू फलम्मा कुदिया वल्लो इला कौमिहिम मुनज़िरीन कालू या कौमना इन्ना समीना किताबन उन्ज़िला मिन बाद मूसा मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि यहदी इलल हक़्क़ि व इला तरीक़िन मुस्तक़ीम या कौमना अजीबू दाए अल्लाह वामिनु बिही यगफिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम वयुजिरकुम मिन आज़ाबिन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और जिस वक़्त हमने मुतवज्जा किया जिन्नात की एक जमात को ताकि वो कुरान सुने, तो जब वो आपकी जमात में पहुँचे तो बोले खामोश होकर सुनो। फिर जब तलावत हो चुकी तो लौटे अपनी कौम की तरफ डर सुनाते हुए। उन्होंने जाकर कहा कि हमारी कौम के हमने आज एक किताब सुनी है जो उतारी गई है, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद तस्दीक करने वाली पहले किताबों की रहनुमाई करती है अपने रब की तरफ और राह रास्त की तरफ। ए हमारी कौम तौबा कबूल कर लो अल्लाह ताला की तरफ बुलाने वाले की दावत को और इस पर ईमान लाओ कि अल्लाह ताला बख्श देगा तुम्हारे लिए तुम्हारे गुनाहों को और बरी कर देगा तुम्हें दर्दनाक सज़ा से। अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने इन आयात से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े जिन्नों की कौम को भी हदायत अता फरमाई। वो हादी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दोनों जहानों की तमाम मखलूक़ात के लिए हादी और रहमत बनाकर भेजे गए हैं। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। नहला से वापसी पर
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا پیادہ چلتے ہوئے غار حرا میں پہنچے۔ اس وقت شام کا وقت ہو چکا تھا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، یہ کفار تو ہمارے خون کے پیاسے ہو رہے ہیں، ہم کس طرح مکہ میں داخل ہوں گے؟ یہ تو آپ کو اور زیادہ اذیتیں تکلیفیں پہنچائیں گے۔ آپ نے فرمایا، یا زید، ان اللہ جائل لما ترا فرجن و مہرجن، ان اللہ مظہر دینہ و ناصر نبیہ۔ اے زید، اللہ تعالیٰ جل شانہ اس مشکل کو خود ہی آسان فرما دے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے دین کو غلبہ عطا فرمائے گا اور اپنے نبی کی مدد فرمائے گا۔ دراصل طائف والوں کے سلوک کے متعلق قریش کو خبر مل گئی ہوئی تھی، اس لیے کہ سیدنا حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ عرب کے رواج کے مطابق ہمیں کسی کی پناہ لے کر مکہ میں داخل ہونا چاہیے تاکہ وہ کفار مکہ کسی قسم کی آپ کو تکلیف نہ پہنچا سکے۔ غار حرا کے مقام پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات عبداللہ بن اریکت سے ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن اریکت کو احنس بن شریف الثقفی کے پاس بھیجا کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی پناہ میں مکہ مکرمہ میں لے آئے، لیکن اس نے اس عظیم شرف کو حاصل کرنے سے معذرت کر لی۔ اس طرح آپ نے عبداللہ بن اریکت کو سہیل بن عمرو کے پاس بھی بھیجا تو اس کی بھی بدقسمتی اس کے آڑے آئی اور اس نے بھی نفی میں جواب دے دیا۔ متم بن عدی۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن اریکت کو متم بن عدی کے پاس بھیجا۔ اس نے عرض کی، میں حاضر ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم متم بن عدی کے پاس تشریف لے آئے اور رات اس کے پاس بسر فرمائی۔ صبح اٹھ کر متم بن عدی اپنے 6 جوان بیٹوں کو ہتھیار سجائے ہوئے لے کر کعبہ شریف میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے آیا۔ اس کے 4 بیٹے بیت اللہ شریف کے 4 کونوں پر کھڑے ہو گئے اور اس کے باقی بیٹے مطاف میں اپنے باپ کے ساتھ موجود رہے، یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طواف مکمل فرمایا۔ اس طرح تمام مکہ والوں کو معلوم ہو گیا کہ متم بن عدی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پناہ دی ہے۔ ابو سفیان نے متم بن عدی سے پوچھا، تو نے جس کو پناہ دی اس کو ہم نے بھی پناہ دی، ورنہ کفار نے حضور علیہ السلام کو مکہ میں داخل نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہوا تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حکیمانہ فیصلے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام سے مکہ مکرمہ میں رہنے لگے۔ یہ ملک اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ہے، وہ دونوں جہانوں کا مالک ہے، جس سے چاہے اپنے دین کی مدد کروا لے۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ اس دین کی مدد کسی فاجر اور فاسق سے بھی کروا دیتا ہے، اور دوسری حدیثوں کے مطابق اللہ تعالیٰ جل شانہ ایسی قوموں سے جن کا اس دین سے کوئی حصہ نہیں ہوتا اپنے دین کی مدد کروا دیتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، فتح بدر کے موقع پر ارشاد فرمایا کہ اگر متم بن عدی آج زندہ ہوتا اور وہ ان قیدیوں کے بارے میں سفارش کرتا تو اس کی وجہ سے میں ان تمام قیدیوں کو آزاد کر دیتا۔ سیرت النبیہ احمد بن زینی ہلالان جلد اول صفحہ 274، ضیاء النبی جلد دوم صفحہ 254۔ اس طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ دین اسلام کو پھیلانے اور عام کرنے کے لیے
मक्का मुबारक में अपने फ़राइज़ अंजाम देने लगे। अल्लाह ताला हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तफ़ैल हम सब को आका अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलाए और दोनों जहानों में हम सब को सुरखरू फरमाए और दुनिया और आखिरत की तमाम तकलीफ़ों और मुसीबतों से बचाए और अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस और जन्नत में अपना दीदार अता फरमाए और हमसे राज़ी हो जाए, दोनों जहानों में हमसे राज़ी हो जाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।